सब एक बार दुरूद पाक पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़तह मक्का के एक रोज़ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मकान की दीवार से टेक लगाए अपने किसी गुलाम के साथ गुफ्तगू फरमा रहे थे और वो मकान एक काफिरा औरत का था। इसे जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ मुबारक सुनी तो उसने बुग़्ज़ व हसद की वजह से अपने मकान की खिड़कियां बंद कर लीं ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ मुबारक इसे सुनाई न दे। इधर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस मकान की दीवार से टेक लगाए खड़े हैं ये एक काफिरा औरत का मकान है और इस मकान में रहने वाली काफिर औरत ने बुग़्ज़ व हसद से अपने मकान की खिड़कियां बंद कर दी हैं ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ मुबारक इसे सुनाई न दे, मगर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त अनवर इस मकान की दीवार के साथ मिस कर गई है, इसलिए वो नहीं चाहता कि इस मकान में रहने वाले दोज़ख में जाएं। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस काफिरा ने अपने मकान की खिड़कियों को बंद किया और हमने इसके दिल की खिड़कियों को खोल दिया है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का ये कहना था कि इस औरत की अंदर बैठे बैठे दिल की दुनिया बदल गई और वो बेकरार होकर बाहर निकली और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर गिर गई और मुसलमान हो गई। सुभान अल्लाह। एक गरीब देहाती बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अंगूरों से भरी एक रकाबी का तोहफा पेश करने के लिए हाजिर हुआ। कमली वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रकाबी ली और अंगूर खाने शुरू किए। पहला दाना तनावुल फरमाया और मुस्कराए, इसके बाद दूसरा दाना खाया और फिर मुस्कराए और वो बेचारा गरीब देहाती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुस्कराता देख देख कर खुशी से निहाल सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन के खिलाफ आदत काम जो हो रहा है कि हदिया आया है और इन्हें हिस्सा नहीं मिल रहा। सरकार अलैहिस्सलाम अंगूरों को एक एक दाना करके खा रहे हैं और मुस्कुराते जा रहे हैं। मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फिदा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगूरों से भरी पूरी रकाबी ख़त्म कर दी और आज सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन सारे मुताज्जिब गरीब देहाती की तो ईद हो गई थी। खुशी से दीवाना खाली रकाबी लिए वापस चला गया। सहाबा कराम चुप न रह सके, उनमें से एक ने पूछ ही लिया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें शामिल ही नहीं किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, तुम लोगों ने देखी थी इस गरीब की खुशी। मैंने जब अंगूर चखे तो पता चला कि वो खट्टे हैं। मुझे लगा कि अगर तुम्हारे साथ ये तकसीम करता हूँ तो हो सकता है तुम में से किसी से कुछ ऐसी बात या अलामत ज़ाहिर हो जाए जो इस गरीब की खुशी को ख़राब करके रख दे। किसी ने दरियाफ्त किया कि अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कलाम से सरफराज किया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को रूहुल कुद्स से पैदा किया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील बनाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अस्तफ़ा से नवाजा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी फजीलत अता की गई। इसी वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब फरमाता है, अगर मैंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील बनाया तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हबीब बनाया और अगर मैंने मूसा अलैहिस्सलाम से ज़मीन पर कलाम किया तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आसमान पर कलाम किया। सुभान अल्लाह। और अगर मैंने ईसा अलैहिस्सलाम को रूहुल कुद्स बनाया तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को
تمام مخلوق کے پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے پیدا کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمان میں وہاں تک پہنچے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کوئی مخلوق وہاں تک نہ پہنچی، اور نہ کوئی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد پہنچے گی۔ اور اگر میں نے آدم علیہ السلام کو صفی کہا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلسلہ نبوت کو ختم کیا، اور کوئی مخلوق ساری کائنات کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ مکرم میں نے پیدا نہیں کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حوض کوثر، شفاعت ناقہ، شمشیر تاج، عصا، حج، عمرہ اور ماہ رمضان عطا فرمایا۔ سبحان اللہ۔ اور تمام شفاعت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی ہے، حتیٰ کہ روز قیامت میرے عرش کا سایہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر دراز ہوگا، اور حمد کا تاج آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر پر بندھا ہوگا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام میں نے اپنے ساتھ ملایا تو جس جگہ بھی میرا ذکر کیا جائے گا میرے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ضرور ہوگا۔ اور میں نے دنیا کو اور اس کے رہنے والوں کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ میرے نزدیک جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قدر و منزلت ہے سب اس کو پہچانیں، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ ہوتے تو میں دنیا کو پیدا نہ فرماتا۔ ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا رب، میں الواح میں لکھا پاتا ہوں کہ ایک بہترین امت ہوگی جو ہمیشہ اچھی باتوں کو سکھاتی رہے گی اور بری باتوں سے روکتی رہے گی۔ اے اللہ، وہ امت میری امت ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ، وہ تو احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہوگی۔ پھر کہا، یا رب، ان الواح سے ایک ایسی امت کا پتہ چلتا ہے جو سب سے آخر میں پیدا ہوگی لیکن جنت میں سب سے پہلے داخل ہوگی۔ اے اللہ، وہ میری امت ہوگی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، نہیں، وہ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے۔ پھر کہا، یا رب، اس امت کا قرآن اس کے سینوں میں ہوگا، دل میں دیکھ کر پڑھتے ہوں گے، حالانکہ اس سے پہلے کہ سبھی لوگ اپنی کتاب پر نظر ڈال کر پڑھتے ہیں، دل سے نہیں پڑھتے، حتیٰ کہ ان کا کتاب ہٹا لیا جائے تو پھر ان کو کچھ بھی یاد نہیں۔ اللہ نے ان کو حفظ کی ایسی قوت دی ہے کہ کسی امت کو نہیں دی گئی۔ یا رب، وہ میری امت ہوگی؟ کہا، اے موسیٰ، وہ تو احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے۔ پھر کہا، یا رب، وہ امت تیری ہر کتاب پر ایمان لائے گی، وہ گمراہوں اور کافروں سے قتال کریں گے، حتیٰ کہ کان دجال سے بھی لڑیں گے۔ الہی، وہ میری امت ہوگی؟ اللہ نے کہا کہ احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہوگی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا رب، الواح میں ایک ایسی امت کا ذکر ہے کہ وہ اپنے نظر آنے اور صدقات آپس کے لوگ ہی کھا لیں گے، حالانکہ اس امت سے پہلے تک کی امتیوں کا یہ حال تھا کہ اگر وہ اس صدقہ یا نذرت پیش کرتے اور قبول ہوتی تو اللہ آپ کو بھیجتے۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت واقعہ ہے۔ واقعہ پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔